ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون إلا وقل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله من بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. صدق الله العظيم. कह दो, अल्लाह ताला ने हमारे मुकद्दर में जो तकलीफ़ लिख दी है हमें इसके सिवा और कोई तकलीफ़ नहीं पहुंच सकती। वो हमारा रखवाला है और अल्लाह ही पर मोमिनों को भरोसा करना चाहिए। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए तुम हमारे लिए जिस चीज़ के मुंतज़िर हो वो इसके सिवा और क्या है कि आखिरकार हमें दो भलाइयों में से एक भलाई मिले, और तुम्हारे बारे में इंतज़ार इसका है कि अल्लाह ताला तुम्हें अपनी तरफ से या हमारे हाथों से सज़ा देगा। बस इंतज़ार करो, हम भी तुम्हारे साथ मुंतज़िर हैं। ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए तुम अपना माल चाहे खुशी खुशी चंदे में दो या बद दिली से, वो तुमसे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। तुम ऐसे लोग हो जो मुसलसल नाफरमानियाँ करते रहे हो। ये तीन आयात हैं, 51, 52, 53। इन तीनों आयात की इब्तदा लफ्ज़ कुल से हुई है। ये सूरत तौबा के तीन कुल कहलाते हैं और तीनों में अलहदा अलहदा हुक्म मौजूद है। नंबर एक में हुज़ूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को मसला तकदीर और तदबीर समझाया है। दूसरे में हुज़ूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो कामयाबियों में से एक कामयाबी का जिक्र फरमाया है। और तीसरे में काफिर अगर कोई माल खर्च करे तो उसका माल कबूल होता है या नहीं, इसके बारे में तफसील है। तो जो पहली आयत है कि मसला तकदीर, उससे एक बात समझ आती है। काफिरों को कहा गया कि आप इस बारे में खुश हो कि मुसलमानों को बुरी चीज़ मिले, तो कहा हमें वो मिलेगा जो अल्लाह ने हमारे हक़ में मुकद्दर किया है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे हक़ में मुकद्दर कर दिया वही मिलेगा, उसके अलावा नहीं मिलेगा। इससे एक बात समझ आती है कि इंसान अकीदा तो यही रखे कि अल्लाह पाक ने जो मेरे किस्मत में लिखा है वही मिलेगा, लेकिन इसके साथ असबाब इख्तियार करें। देखें, कुफार को कहा गया था कि आप हमारे साथ जिहाद पे निकलें, ये हाथ पे हाथ रख के बैठ गए, आगे नहीं निकले, तो बस अल्लाह ने लिखा होगा तो जाएंगे वरना नहीं जाएंगे। इस तरह की बातें ये असबाब आर्जिया के ख़िलाफ़ हैं। उसकी वजह कि दुनिया को अल्लाह ने असबाब से जोड़ा है। अब कोई बंदा सिर्फ दुआ पर बैठ जाए, सामने पानी रख के भी अल्लाह चाहेगा मेरी प्यास मिटा देगा, तो ये बेवकूफ़ी होगी। क्यों? अल्लाह ने प्यास मिटाने का तरीका बताया है, इस तरह भूख मिटाने का तरीका बताया है। तो दीन पे अल्लाह ने खर्च करने और कुर्बानी करने का तरीका हुजूर की ज़ुबान ने तुम्हें इस सफ़र का बताया, तुम उस सफ़र से इनकार कर रहे हो। तो ये कुफार को समझाया गया। और साथ इसके बाद कि जब हम असबाब दुनिया के अख्तियार कर लें फिर भी उम्मीद अल्लाह पर रखो, फ़अलल्लाह फ़लयतवक्कल मुमिनून, उम्मीद अल्लाह पर होना चाहिए, जो अल्लाह ने हमारे हक़ में लिखा है वही होगा। ये हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पेट में जाने के बाद भी वो खुराक हमारे लिए फ़ायदा न बनाने दें, ये जाने के बाद भी वो मुज़िर खुराक हमारे लिए फ़ायदा मंद बना दें। तो इससे ये साबित नहीं होता कि बंदा असबाब इख्तियार ना करे। हाँ, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, अल्लाह जब चाहे उसमें असर पैदा फरमाए, जब चाहे उससे असर निकाल दे। दूसरे कुल वाली आयत से ये समझ आ रहा है कि कुफार को कहा कि तुम हमारे बारे में क्या इंतज़ार कर रहे हो, दो में से एक भलाई तो हमें पहुँचेगी पहुँचेगी। दो में से एक भलाई का मतलब मुसलमान जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह में निकलता है, या इसे फतह नसीब होती है और या इसे शहादत नसीब होती है। अगर इसे फतह मिले तो ये गाजी है और शहादत मिले तो शहीद है। तो दो में से एक भलाई है। ज़ाहिरन मुसलमान शहीद भी हो जाए तो मौत आ जाना, शहीद हो जाना, ये कोई नुकसान नहीं है, ये कोई तकलीफ़ का घाटे का सौदा नहीं है, बल्कि ये भी फ़ायदे का है। शहीद का एज़ाज़ दुनिया में तो है ही कि न गुसल की ज़रूरत है, न कफन की ज़रूरत है, और तीन फुकहा के यहाँ तो उनके जनाजे की ज़रूरत भी नहीं है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह जनाजे के इसलिए कायल हैं कि हो सकता है इसकी वजह से कईयों की बख्शिश हो जाए। तो ये दुनिया में तो एजाज़ है, लेकिन आखरत में उससे बढ़ के एजाज़ है। आखरत में एजाज़ ये है कि वह अपने खून के साथ आएगा, उसका खून उसके जिस्म से निकल रहा होगा। एक रिवायत में आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल कदर पैगम्बर भी उस शहीद के रास्ते में जो प्रोटोकॉल लगा हुआ होगा, अगर वहाँ आ जाएंगे तो फरिश्ते बाद अर्ज़ करेंगे कि नबी अल्लाह आप यहाँ से हट जाएं, उम्मत मोहम्मदिया के शहीद को लाया जा रहा है।
یعنی اس حد تک اس کا قیامت میں پروٹوکول ہوگا. تو فرمایا کہ ہمیں فتح ملے تو ہم غازی ہیں, یہ بھی ہماری کامیابی ہے, اور اگر شہادت ملے تو بھی ہم جو ہے نا کامیاب ہیں. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ ہم کسی صورت ناکام ہیں. مسلمان کی تگ و دو کسی نہ کسی صورت میں اللہ رب العزت کے ہاں مقبول ہی مقبول ہے. تو یہ تو ہمارا معاملہ ہوا. کافروں کا کہ ہم بھی تمہارے بارے میں انتظار میں ہیں, تو تمہیں بھی دو چیزیں ملیں گی, یا تو تمہیں اللہ عذاب دے گا یا مسلمان اپنے ہاتھوں سے دیں گے. کیا مطلب؟ یا جنگ میں ان کے ہاتھوں سے قتل ہوں گے, ادھر نہ ہوئے تو پھر اللہ پاک کا عذاب تو تمہارے لیے ہے ہی نا. تو تمہیں بھی دو چیزیں ملنی ہیں, انتظار میں تم ہماری مشکل میں ہو اور ہم اللہ کی تقدیر کے انتظار میں ہیں, لہذا تمہیں بھی انتظار کرنا چاہیے, ہمیں بھی انتظار کرنا چاہیے. تیسری آیت میں وہی کل جس کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا, وہ جد بن قیس جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غلط آفر کر کے کہا تھا کہ مجھے وہاں نہ لے جائیں, میرے لیے وہاں شہوت کے معاملے شروع ہو جائیں گے, اسی کی ایک آیت, یہ آیت اسی کی ایک بات کے انکار میں ہے. وہ بات کیا تھی؟ اس نے ساتھ ایک اور آفر بھی کی تھی کہ آپ مجھے نہ لے جائیں, اس کے بدلے مجھ سے کوئی پیسے لے لیں, کوئی مال لے لیں, اس کے بدلے میں میری یہ جو ہے نا گناہ معاف ہو جائے گا. کسی عبادت کو جان بوجھ کے چھوڑ کے پھر کہنا اس کے بدلے میں مجھ سے کوئی کفارہ لے لیں, یہ بہت غلط بات ہے. ایک ہے نا, بندہ کر نہیں سکتا, تکلیف ہے, عذر ہے, مجبوری ہے, کوئی ایمرجنسی بن گئی, بھائی میں نے جانا تھا, ایک بندے نے سوچا میں نے روزے رکھنے, لیکن اس کو اللہ نہ کرے کوئی ایسا عارضہ لاحق ہو گیا ہے, اسے ڈاکٹر نے کہا بھی تو اب روزہ نہیں رکھ سکتا, تو روزہ رکھے گا تیری تکلیف بڑھ جائے گی, اس بندے کا تو فدیہ قبول ہے. اور جو جان بوجھ کے روزے نہ رکھے اور پھر کہ یار مجھے فدیہ لے لو, فدیہ لے لو, تو اس کا معنی وہ عبادت کو پیسوں کے ساتھ تول رہا ہے, تو یہ اس کی طرف سے ایک زیادتی ہے. تو یہ جہاد پہ جا بھی نہیں رہا تھا, غلط غلط بہانے کر رہا تھا اور ساتھ کہہ رہا تھا مجھ سے پیسے لے لیں, تو بس ٹھیک ہے, یعنی اپنے آپ کو مالدار اور پیسے والا ظاہر کر رہا تھا. تو اس کے جواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں انفقوا طوعا او کرہا, تو خوشی سے پیسے دے یا تنگی سے پیسے دے, لن یتقبل منکم, اللہ فرماتے ہیں میں یہ پیسے کبھی قبول نہیں کروں. اس سے سمجھ آیا ہزاروں روپے ہوں رب, جب تک نیت خراب ہو, اور نیت ٹھیک ہو تو وہ ایک روپیہ بھی ہوگا نا, جو نیت ٹھیک ہے وہ ایک روپیہ ہی ہو نا تو وہ ان ہزاروں سے بڑھ کے. اس کی وجہ اصل نیت ہے, اصل وجہ خرچ میں بندے کے دل کو دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو مال خرچ کر رہا ہے کس بنیاد پہ کر رہا ہے. بعض بندوں کا مال خرچ کرتے ہیں تو فائدہ دنیا تک ہی ہے, مسلمان کا فائدہ دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے. مسلمانوں کے ساتھ اللہ پاک کا تعلق رحمت کا ہے, عام رحمت کا ہے. عام رحمت اور خاص رحمت میں کیا فرق ہے؟ جس وقت بندہ مسلمان ہو جائے گا عام میں اس کا ایڈمیشن ہو جاتا ہے, تو جس بچے کے اسکول میں ایڈمیشن ہو جائے اس کی اسکول ورک کی ویلیو ہے, اس کے ہوم ورک کی ویلیو ہے, اس کے پیپر ورک کی ویلیو ہے. اور جو بچہ باہر بیٹھ کے جائے جتنا مرضی تگ و دو کرے اور محنتی ہو, نہ اس کو اسکول ورک گنا جائے گا نہ اس کے کام کو ہوم ورک گنا جائے گا. تو مسلمان اسلام میں رہ کر جتنا کام کرے گا وہ اس کی نیکی گنی جائے گی, اور کافر اسلام سے باہر رہ کے جتنا رفاع عامہ کا کام کرے اس کی نیکی نہیں گنی جائے گی. دنیا میں اس کو کوئی فائدہ مل جائے گا, آخرت میں اس کا بدلہ کوئی نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کا تعلق اسلام کے ساتھ, مومنین کے ساتھ رحمت کا ہے. تو یہاں یہی فرمایا کہ اگر نیت ٹھیک ہے نا تو پھر تو اللہ کو تھوڑا مال بھی قبول ہے, اور اگر نیت تھوڑی ہے اور نیت غلط ہے اور مال زیادہ ہے تو پھر زیادہ مال بھی اللہ کو وہاں قبول کی معاملہ نہیں بنتا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حدیث پاک میں ایک مشہور واقعہ آتا ہے. آپ نے انہوں نے گھر کی دیوار پر سارا مال دینے کے بعد یوں ہاتھ مارا تھا کہ کہیں کوئی سوئی ٹھہری ہو نا تو وہ بھی کسی مسلمان کے کام آ جائے گی. گھر کا پورا مال حضور کی خدمت میں لے کر آئے تھے, اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس دن گھر کا آدھا مال لائے تھے. بعض ہمارے سیر کے نگاروں نے لکھا ہے کہ حضرت عمر کے گھر کا آدھا مال ابو بکر صدیق کے کل مال سے زیادہ تھا کمیت میں, یعنی ان کی کاؤنٹنگ میں, گننے میں, وزن میں حضرت عمر کے گھر کا آدھا مال, اور ابو بکر کا پورا مال جو تھا وہ ان کے آدھے سے کم تھا. لیکن جو لباس ابو بکر پہن کے آئے فرشتے وہ پہن کے آئے تھے, حضرت عمر والا پہن کے نہیں آئے تھے, باوجود ہے کہ حضرت عمر کا مال ان سے زیادہ تھا. تو کا وجہ یہ ہے کہ ابو بکر صدیق جتنا تھا نا وہ کل کا کل حضور پہ خرچ کر رہے تھے. تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو نیت اصل دیکھی جاتی ہے, مال کی تعداد نہیں دیکھی جاتی. بعض اوقات ہوتا تھوڑا مال ہے. ایک صحابی اللہ کے رسول کی خدمت میں آئے, اس نے اپنے حساب سے اس موقع پہ تبوک کے موقع پہ ایک چھوٹا سا مال ہدیہ کیا, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے مال کو سب کے مال کے اوپر بکھیر دیا. کیوں؟ اس کے اخلاص کی برکت.
तो काफिर को यही कहा गया कि लई हो तकबल अमिनकुम, ये माल कबूल नहीं होगा, क्यों? तुम इसको जानबूझ के इस्लाम के खिलाफ करना चाह रहे हो, तुम्हारी नीयत में बिगाड़ है। इन्नकुम कुंतुम कौमन फासिकीन, उसकी वजह एक दो बार गलती नहीं है, तुम वो कौम हो जो मुसलसल पैगंबर की नाफरमानियां कर रहे हो। इससे एक बात समझ आती है कि अल्लाह फौरन नहीं पकड़ते, अगर अल्लाह फौरन न पकड़े तो ये भी अल्लाह के बंदे के साथ एक प्यार है। गलती हो गई है, गुनाह हो गया है, खता हो गई है, नाफरमानी हो गई है, अल्लाह ने पकड़ नहीं की तो अल्लाह के सामने ज़्यादा झुकना चाहिए कि यार मैं बच गया हूँ तो ये भी अल्लाह का एक करम की शक्ल है, लिहाजा माफ़ी मांग लूँ। अगर बंदा ये समझे कि बस वो मुझे इस दफ़ा कुछ पकड़ा नहीं गया तो ये शैतान की तरफ से, अल्लाह की पकड़ है लेकिन कभी ढील दी जाती है दो वजह में से, या तो बंदे को रुजू करना होता है और या बंदा फीतो यानी या मऊन अपनी गलती में बढ़ता चला जाता है। तो जब हमारे पकड़ में देर हो रही हो और गुनाहों को जाहिर न किया जा रहा हो, तो उलमा ने लिखा ये अल्लाह की सत्तारी की चादर का असर होता है, तो सत्तारी का फ़ायदा उठाते हुए बंदा अल्लाह से माफ़ी मांग ले। जज़ाकुम अल्लाह तआला। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिद रसूल व खातमन नबीयीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आख़िरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व अदख़िलनल जन्नता मअल अब्रार। या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या अरहमर राहिमीन। इलाही आति नफ़्सी तक़वाहा व ज़क्किहा व अंत ख़ैरु मन ज़क्काहा। अंत صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين।